अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। जब बच्ची 6 या 7 साल की उम्र की हो जाती है तो वो सिर्फ खेलने वाली गुड़िया नहीं रहती है। उसके अंदर शऊर की पहली जो किरण है वो जगमगाना शुरू हो जाती है। ये वो उम्र है जहाँ उसके दिल में सवाल जागते हैं, जहाँ वो माँ को सिर्फ मोहब्बत से नहीं देखती बल्कि अपनी माँ को आइडियल समझती है, जहाँ वो अपने बाप के लहजे से खुद एतमादी सीखती है और अपने घर के माहौल से हया, तरबियत और इज्जत का मफहूम समझने लग जाती है। तो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि जब बेटी 6 या 7 साल की हो जाती है तो वालिदैन को कौन कौन से कदम उठाने चाहिए। इस एज में बच्ची माँ की बातें गौर से सुनने लगती है, बाप के अंदाज को नोट करती है और उसके जो घर का माहौल है वहीं से वो अपनी ज़िंदगी के जो असूल हैं या प्रिंसिपल्स है वो बनाना शुरू हो जाती है या वो सीखती है। तो इसमें सबसे पहला जो किरदार होता है वो माँ का होता है। बेटी के लिए सबसे पहली दरसगाह उसकी माँ है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ पहली दरसगाह है। माँ का अंदाज़े गुफ्तगू, उसका लिबास, उसका उठने बैठने का तरीका, हत्ता कि माँ जो कपड़े पहनती है बच्ची की कोशिश होती है कि वो भी वैसे ही कपड़े पहने। तो उस वक्त माँ बेटी को जैसा बनाना चाहेगी बच्ची उसी में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी। अगर कोई मेहमान आ जाए तो उसको सिखाएं तो बेटा आप सलाम करो और फिर अपने कमरे में जाके खेलो। ये नहीं कि सबके बीच में आपने बच्चों को बिठाना है। बच्चियों के अंदर अगर आप शुरू से ही झिझक रखेंगी तो वो आगे चल के भी उसके अंदर झिझक रहेगी। इसी तरह छोटे उम्र से ही बच्चों को महरम ना महरम का फ़र्क भी बताएं। और अगर आप चाहती हैं कि आपकी बच्ची बाहया हो, नमाज पढ़ने वाली हो और पुरएतमाद हो तो पहले आप अपने आप को वैसा बनाएं जैसा आप चाहती हैं कि आपकी बच्ची बने। दूसरे नंबर पे जो किरदार होता है वो होता है बाप का। अगर बाप ये समझते हैं कि तरबियत सिर्फ माँ की जिम्मेदारी है तो वो गलत सोचते हैं। हकीकत ये है कि बेटी के लिए बाप जो है वो पहला हीरो होता है। बेटी अपने बाप के लहजे, उसकी निगाह और उसका जो बिहेवियर है उससे खुद एतमादी सीखती है। अगर माँ इंटेलिजेंट होगी तो बच्चा ऑटोमेटिकली जो जीन्स में उसके आएगा वो माँ की तरफ से बच्चा भी ऑटोमेटिकली इंटेलिजेंट होगा। लेकिन बाप से जो है वो सीखती है खुद एतमादी। कॉन्फिडेंस जो आप बच्चों में देखते हैं वो बाप की तरफ से आता है। तो अगर बाप अपनी बेटी से मोहब्बत से, एहतराम से और नरमी से पेश आएगा तो वो सारी ज़िंदगी खुद को कीमती महसूस करती है। इस उम्र में बाप को चाहिए कि वो बेटी के साथ वक्त गुजारे, उससे बात करे, उसके छोटे छोटे ख्वाब सुने और यही चीज़ उसके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करती है। अच्छा, उसके बाद जो एक हमारा इस्लामी पॉइंट है, इस्लामी रहनुमाई हमें किस एज से करनी चाहिए। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज का हुक्म दो। इसी तरह 6 साल के बाद बच्ची को आहिस्ता आहिस्ता पर्दे और गैर महरम से तमीज़ सिखानी चाहिए। ये वक्त सख्ती का नहीं होता है बल्कि शऊर जो है उसको बेदार करने का होता है। माँ बाप को चाहिए कि छोटे बच्चों को, अब तो लड़कों को भी, सिर्फ बच्चियों को ही नहीं, मैं कहती हूँ लड़कों को भी आपने ये ज़रूर ट्रेनिंग देनी है कि आपने अपने जो कज़न्स वगैरह जब घर में आते हैं उनकी गोद में नहीं बैठना है, उनको हग नहीं करनी है, उनसे फासले पे बैठना है। क्योंकि आजकल दौर नहीं है कि आप किसी के ऊपर भी ट्रस्ट कर सकें। तो अपनी बच्चों को छोटी एज से ही 6-7 साल की उम्र से ही गुड टच, बैड टच, किसके पास बैठना है, किसके पास कैसे बैठना है, कितनी देर बैठना है, कितने फासले पर बैठना है, तो इन चीज़ों की ट्रेनिंग इस उम्र से शुरू कर दें। अपने जो नाम महरम लोग हैं उनसे शुरू से ही फासला रखे ताकि उसकी आहिस्ता आहिस्ता उसकी नेचर का हिस्सा बनता जाए। इसी तरह उसको 6-7 साल की उम्र से ही कोई दुपट्टा या कोई स्टॉलर या कोई छोटा सा भी स्कार्फ उसको आहिस्ता आहिस्ता लेने की आदत डालें। पाबंदी मत लगाएं लेकिन थोड़ा थोड़ा उसको आदत डालें। जब आप नमाज पढ़ते हैं या कुरान पढ़ते हैं या उसके अलावा भी जैसे अजान होती है तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं वो पर्सनैलिटी पे बड़ा इम्पैक्ट डालती हैं। क्योंकि ये जो पॉइंट्स होते हैं, नाम महरम से किस तरह से बात करनी है, कितने फासले पर रहना है, उनकी गोद में नहीं बैठना है, दुपट्टा आपने लेना है, तो ये छोटे छोटे जो पॉइंट्स होते हैं वो आप बच्चे को इनके ज़रिए बताते हैं कि औरत की जो इज़्ज़त है वो उसकी सबसे बड़ी ताकत है। 6-7 साल की उम्र वो उम्र है जहाँ बच्चों के दिल में दीन की जो मोहब्बत है वो पैदा की जा सकती है। उसे नमाज में अपने साथ खड़ा करें, उसको छोटी छोटी सूरतें याद करवाएं, जैसे सूरह इखलास हो गया, सूरह फल्क हो गया, सूरह नास हो गया या इससे भी ज़्यादा चीज़ें। अब मेरी बेटी माशाल्लाह 9 साल की होने वाली है तो उसने कुरान पाक भी ख़त्म कर लिया है।
اسی طرح اس کو میں نے تقریباً 40 سے 50 احادیث جو ہے وہ یاد کروا دی ہیں۔ اس عمر میں بچے کی جو تربیت ہے اسلام کی طرف، وہ بہت گہرا اثر ڈالتی ہے اس کی پرسنالٹی پہ۔ تو میں نے ٹارگٹ رکھا ہوا تھا کہ 5th تک جب یہ پہنچے گی تو میں نے 100 احادیث اس کو، ہماری جو لائف کی ڈیلی روٹین کی جو سے ریلیٹ کرتی ہے احادیث، وہ بچوں کو پتہ ہونی چاہیے۔ تو اسی طرح بچوں کو کھانے پینے کے آداب، سونے اٹھنے کے آداب، گھر سے نکلنے کی دعائیں، یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں اس عمر سے ہی بچوں کو سکھانا شروع کر دیں۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہانیاں ان کو پیار سے سنائیں تاکہ وہ ان کی پرسنالٹی سے متاثر ہو، نہ کہ یہ آج کل کے جو جدید دور کے جو لوگ ہیں جن کو بچے سارا دن دیکھتے ہیں ان سے متاثر نہ ہوں۔ چند مین پوائنٹس ہیں جو والدین کو یاد رکھنے چاہیے۔ ایک تو بیٹی کے سامنے جھوٹ نہ بولے، اس کے ساتھ نرم لہجے میں بات کرے، اس کی تعریف کرے تاکہ وہ کانفیڈنٹ بنے۔ اگر غلطی کرے تو اسے پیار سے سمجھائے، ڈانٹے نہیں، اسے اپنی عزت نفس کا احساس دلائے۔ گھر میں حیا دار ماحول بنائے، کپڑے، گفتگو، رویہ سب کے اندر صرف آپ نے اس کو وربلی نہیں بتانا، پریکٹیکلی بتانا ہے۔ اور اسی طرح دینی باتوں کو عملی طور پر کر کے دکھائیں، جو چیزیں آپ اس کو سکھانا چاہتی ہیں۔ اگر آپ یہ کہتی ہے کہ میں تو نماز نہیں پڑھتی ہوں، میری بچی نماز پڑھے، تو یہ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ آپ جب تک خود نماز نہیں پڑھیں گی تو بچے بھی نہیں پڑھیں گے، کیونکہ بچے پریکٹیکلی دیکھتے ہیں، زبانی سننے پر آج کل کے بچے یقین نہیں رکھتے ہیں۔ جب لوگ بیٹیوں کو دفنا دیتے تھے، زندہ گاڑ دیتے تھے، تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی سے محبت کا، بیٹیوں کی عزت کا نعرہ لگایا۔ نہ صرف آپ نے بیٹی سے محبت کرنا سکھایا، بلکہ بیٹیوں کی تربیت کا عملی نمونہ حضرت فاطمہ کی صورت میں رہتی دنیا تک ہمارے سامنے رکھا۔ تو جن گھروں میں تربیت یافتہ بیٹیاں جاتی ہیں تو وہ گھر جنت بن جاتا ہے، اور جن گھروں میں بیٹیاں تربیت یافتہ نہیں جاتی ہیں، جن گھروں میں جاتی ہیں، ان کے لیے بھی مشکلات ہوتی ہیں اور بچی کے لیے بھی ایڈجسٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اپنی بچیوں کی تربیت کے اوپر فوکس کرے، اور آج کے دور میں یہ سب سے بڑا المیہ ہے کہ بچیاں غیر تربیت یافتہ ہیں، مائیں اس طریقے سے فوکس نہیں کر پاتی ہیں، کچھ اپنے کیریئر کی وجہ سے کیونکہ وہ جاب کرتی ہیں، کچھ اپنے گھریلو مسائل کی وجہ سے، یا کچھ سوشل میڈیا نے جو ہے بیڑا غرق کر دیا ہے۔ تو وہ کچھ چھوٹے چھوٹے فیکٹر مل کے تو آج کل یہ نتیجہ سب کے سامنے آ رہا ہے کہ بیٹیاں تربیت یافتہ نہیں ہیں۔ بہت کم بچیاں ایسی آپ کو ملیں گی جن کی تربیت آپ کو ان کے اٹھنے بیٹھنے سے، ان کے بولنے سے، ان کے انداز سے جو ہے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کی پیچھے تربیت کیسی ہے۔ بیٹیوں کی تربیت کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ خود وہ بن جائیں جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی بنے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری بیٹی 5 وقت کی نماز پڑھے، حیا دار ہو، سچ بولنے والی ہو، تو آپ بھی ویسے ہی بن جائیں۔ یاد رکھیں، تربیت کبھی بھی کتابوں سے نہیں ہوتی ہے، آپ کے کردار سے ہوتی ہے۔ اور 6-7 سال کی عمر وہ ہوتی ہے جب کردار کا بیج بویا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اولاد کی بہترین تربیت کرنے کی توفیق دے، اور ہماری بیٹیوں کو نیک، باحیا اور دنیا و آخرت میں کامیاب بنائے، آمین۔ یہ تھی جی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔